बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामुअलैकुम। हमारे चैनल में खुश आमदीद। नाजरीन, आज आपके लिए मैं इंतहाई खौफनाक, सनसनीखेज और दिलचस्प कहानी लेकर आई हूँ। लेकिन कहानी शुरू करने से पहले आपसे गुजारिश है कि अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो हमारे चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कीजिए ताकि आपको हमारी वीडियोस सबसे पहले मिलें। रशीद की मुलाजिमत जब से गई थी वो अक्सर फारिग ही रहने लगा था। फारिग औकात में अपनी वक्त गुजारी के लिए वो कभी गलियों में आवारागर्दी करने निकल जाता तो कभी कोई और मशगला अपनाता। लेकिन जब से गर्मियों की चिलचिलाती धूप पड़ने लगी थी उसका ज़्यादातर वक्त घर में ही गुजरता था। घर से तो कदम बाहर निकालना भी मुहाल था। सूरज सवा नेज़े पर आया हुआ था। रात ही वो वाहिद वक्त होता था जब वो अपनी वक्त गुजारी और हवा खौरी के लिए घर से बाहर निकल जाता। लेकिन कुछ दिनों से दादी की तबीयत ख़राब थी, सो वो घर पर ही रहता था। दादी के शिकवे भी ऐसे होते कि वो चाहकर भी घर से बाहर न जा पाता। रशीद जहाँ रहता था उसके घर के आसपास तंग और तारीक गलियां वाक़े थीं। इन लोगों का घर एक बहुत ही छोटे से मोहल्ले में वाक़े था। मोहल्ले में ज़्यादातर मुतवस्सित तबके के लोग आबाद थे और इन लोगों के घर आपस में जुड़े हुए थे। यूं छतें भी मिली हुई थीं। अक्सर ही रशीद जब छत पर जाता तो दाएं बाएं के मकानों में ताक झांक ज़रूर करता था। रशीद के साथ वाले मकान की छत इनके घर से मिली हुई थी और ये मकान काफ़ी अरसे से खाली पड़ा हुआ था। इस मकान को देखते देखते रशीद को इसका नक्शा याद हो गया था। इस घर के 3 पोर्शन थे, जबकि हर पोर्शन 4 या 5 कमरों पर मुश्तमिल था। बालाई मंजिल पर एक बड़ा सा टेरेस वाक़े था। छोटा सा बरामदा और उसके सामने एक वॉशरूम था, जबकि बरामदे की दाईं तरफ एक किचन बना हुआ था। दरमियान वाली मंजिल कदरे खाली थी और इस मकान को किराए पर लगे 1 साल से ज़ायद का अरसा गुजर चुका था। जो भी किराएदार यहाँ आता कुछ ही दिन ठहर पाता और फिर यहाँ से चला जाता। इस मकान के बारे में अजीब व गरीब बातें मशहूर थीं, लेकिन रशीद चूँकि इन दिनों अपनी मुलाजमत पर होता था उसे इन वाक़यात का कतई इल्म नहीं था। वो अक्सर ही इस घर की तरफ देखता रहता था। घर में कोई गैर मामूली बात थी जो उसे अपनी जानिब खींचती थी, लेकिन उसने इस पर ज़्यादा ध्यान नहीं दिया। बहरहाल मामूल के मुताबिक ही दिन गुजर रहे थे। यह शायद जुमेरात का दिन होगा। रशीद अपने घर की छत पर खड़ा इधर उधर ताक झांक कर रहा था कि अचानक इसकी नज़र सामने वाले घर के सहन पर पड़ी जो उसके घर की छत से साफ नज़र आता था। रशीद को यह देखकर काफ़ी दिलचस्पी हुई थी कि आज एक अरसे बाद इस मकान में हलचल देखने को आ रही थी। उसने दिल में सुख का सांस लिया कि यहाँ भी पड़ोसी आकर आबाद हो गए हैं। तभी उसने देखा कि मकान की रोशनियाँ जल रही हैं। पहले सिर्फ आवाज़ें आ रही थीं। रशीद अभी खड़ा देख ही रहा था कि ये लोग कैसे हैं कि अंदर वाले कमरे से कुछ औरतें बाहर को आईं। रशीद जाने को पलटा ही था कि उसे ये लड़कियां नज़र आ गईं। वो एकदम को ठहर गया। वैसे भी इस हवाले से वो पहले ही काफ़ी बदनाम था। अब की बार वो ऐसा कोई इल्ज़ाम अपने सर नहीं लेना चाहता था कि रशीद लोगों के मकानों में ताक झांक करता है। लेकिन वो लड़कियां इस कदर खूबसूरत थीं और इनके चेहरे नुमायां थे कि रशीद रुके बिना नहीं रह सका। औरतों की आवाज़ से महसूस हो रहा था कि वो काफ़ी कम उम्र हैं, जबकि उनमें 2 अधेड़ उम्र औरतें भी शामिल थीं। रशीद रुककर देखने लगा। अब कि वो दीवार से ज़रा हटकर मोहतात होकर देख रहा था। सामने बरामदे में औरतों ने एक बड़ा सा दस्तरखान लाकर बिछाया। ये सारी कार्रवाई छत के ऊपर से रशीद बड़ी दिलचस्पी से देख रहा था। रशीद ने देखा कि औरतों ने दस्तरखान लगाने के बाद अनवाउ इकसाम के खाने लाकर चुन दिए। ये खाने तो इस कदर जदीद और नए थे कि रशीद ने इनके नाम भी नहीं सुने थे, जबकि वो लड़कियां भी यहाँ की मालूम नहीं होती थीं। इनके बाल सुनहरी और लंबे थे, जबकि इन्होंने सुर्ख रेशमी रंग के कपड़े पहन रखे थे, जबकि उनकी आवाज़ें निहायत ही धीमी और सुरीली थीं। रशीद ये सब देखकर हैरान हो रहा था कि इस खाली मकान में ये औरतें कहाँ से आ गईं और ये अजीबोगरीब दस्तरखान भी पहली बार रशीद की नज़रों से गुजरा था। वो साकित वहीं खड़ा देख रहा था। अब तो मोहतात भी न रहा था, बल्कि दीवार की ओर से निकलकर नीचे झांकने लगा। उसका ख्याल था कि खाना खाने में मगन ये औरतें उसकी जानिब सर उठाकर नहीं देखेंगी, लेकिन जैसे ही वो दीवार की ओर से निकलकर बाहर को देखने लगा
तो अचानक एक लड़की की नज़र उस पर पड़ गई। लड़की ने एक लम्हे मुस्कुराकर रशीद को देखा तो रशीद के लिए गोया हवाएं थम गईं। पहली बार उसे ये एहसास हुआ कि मोहब्बत या कशिश किस चीज़ का नाम है। रशीद की नज़रें उस लड़की पर से हट नहीं रही थीं, जबकि लड़की की आंखों में अजीब तरह की कशिश थी। नीली आंखों वाली वो लड़की कभी जानी पहचानी तो कभी यकदम अनजान मालूम होती थी। रशीद यकदम पीछे हटा। वो लड़की उसे देखकर मुसलसल मुस्कुरा रही थी। रशीद इस मंजर की ताब न लाते हुए वापस अपने घर को दौड़ा था। ऐसा पहली बार हुआ था कि रशीद किसी लड़की को देखकर इतना घबराया था, वरना तो वो अच्छा खासा ढीठ था। बहरहाल ये मंजर रशीद की आंखों में ऐसा समाया कि सारी रात उसे नींद नहीं आई। आंखों के सामने उसी दुश्मने जान का चेहरा घूमता रहा। वो उसे भुला नहीं पा रहा था। उसने उस रात सोच लिया कि वो सुबह उठकर अपनी दादी से इस बात का जिक्र जरूर करेगा, बल्कि वो तो अपनी नौकरी की कोशिश करने के बारे में भी सोच रहा था कि अगर नौकरी लग जाए तो शायद वो उस दुश्मने जान के घर अपने लिए रिश्ते का पैगाम ही भिजवा सके। वो सारी रात उसकी सोचते हुए गुजर गई। रशीद ने तो एक ही रात में उस अनजान हसीना के लिए हजारों सपने बुन लिए थे, मगर वो क्या जानता था कि वो आग से खेलने जा रहा है और उसके इस खेल का अंजाम काफ़ी भयानक होने वाला है। रशीद बड़ा मुतमईन था। सुबह हुई तो दादी से ज़रा अच्छे अंदाज में बात की। खिलाफे मामूल बहुत खुश नज़र आ रहा था। दादी के जगाने से पहले ही वो जाग गया था। उसे समझ न आए कि वो ये बात कहाँ से शुरू करे। तभी दादी से कहने लगा, दादी अम्मा, आपको पता है वो सामने वाले घर में नए लोग आकर आबाद हुए हैं? रशीद ने झिझकते हुए कहा। वो बात का कोई सिरा निकालना चाहता था। उसकी बात सुनकर दादी अम्मा, जो पहले ही उससे गुस्से में थी, कहने लगी, रशीद, लगता है तुम्हारा ज़हनी तवाज़ुन दुरुस्त नहीं है। इधर उधर के हवाई तीर छोड़ते रहते हो। मैं भी यहाँ हूँ, मुझे तो कोई किराएदार नजर नहीं आए। दादी की बात सुनकर रशीद बोला, अरे अम्मा, आप तो न जाने किस दुनिया में रहती हैं। मैं कल रात को खुद ही तो देख कर आया हूँ। वैसे ही छत से मेरी नज़र पड़ी थी ना, तो वो लोग नीचे खाना खा रहे थे, तभी आपसे पूछा, वरना मुझे क्या। रशीद ने अपनी तरफ से बेनियाजी से कांधे उचकाते हुए कहा। दादी ने उसकी बात पर ज़्यादा ध्यान नहीं दिया, लेकिन रशीद ने सोच लिया कि वो पहले लड़की से उसकी रजामंदी जान ले, तभी अपनी दादी से दोबारा बात करेगा, क्योंकि दादी जिस कदर गुस्से वाली थी, उनसे इस तरह बात नहीं की जा सकती थी। अब मसला ये था कि रशीद उस लड़की से बात तो करना चाहता था, लेकिन वो ना ही उसका नाम जानता था और ना ही ये जानता था कि उसका रद्द-ए-अमल क्या होगा। अगले दिन वो खुद ही अपने घर की छत पर चला गया। वो इस उम्मीद में था कि शायद गलती से लड़की की नज़र दोबारा उस पर पड़ जाए और उसकी ज़िंदगी गुलो गुलजार हो जाए। छत पर टहलते हुए उसे थोड़ी ही देर गुजरी थी कि नीचे वाले घर से रोशनियां आना शुरू हो गईं। वो समझ गया कि ये लोग घर आ चुके हैं, क्योंकि दिन के वक्त ये घर बिल्कुल वीरान और सुनसान पड़ा रहता। ऐसा लगता था कि दिन के वक्त ये किसी काम पर जाते हैं और रात को ही घर वापस आते हैं, वरना पूरा दिन इतनी खामोशी न रहती। बहरहाल रशीद छत की दीवार के पास गया और नीचे को झांकने लगा। देखा तो एक खूबसूरत लड़की उसी मखसूस अंदाज में बैठी थी। उसके हाथों में पत्थर का कंघा था और वो अपने बालों को कंघी करने में मसरूफ थी। रशीद उसे देखने में महव हो गया। कल तो उसने चादर ओढ़ रखी थी, उसके सुनहरी बालों की लटें उसके चेहरे पर उड़ रही थीं, लेकिन आज तो वो मुकम्मल बेहिजाब थी और अपने बाल अपनी पुश्त पर फैला रखे थे। वो ये देखकर उसके हुस्न का और भी दीवाना हो गया। अब तो उसने सोच लिया था कि हर सूरत अपनी दादी से बात करके रहेगा, लेकिन इससे पहले कि वो अपनी ताक झांक मजीद आगे बढ़ाता, उसे अपने पीछे किसी के कदमों की आवाज़ आई। उसने पलट कर देखा तो पीछे उसकी दादी अम्मा खड़ी थीं, जो न जाने कब से उसके इरादे भांप चुकी थीं और अब उस पर नजरें जमाए बैठी थीं। शायद उन्हें रशीद की दिलचस्पी का इल्म हो गया था। उनके चेहरे पर सख्त गुस्सा और गजब के आसार थे। इन्होंने रशीद को घूर कर देखा तो वो शर्मिंदा हो गया। फौरन ही छत की दीवार से हट गया। दुआ कर रहा था कि लड़की भी वहां से चली जाए, वरना दादी खामखा बातें बनाएगी और उसके अगले पिछले सारे गुनाह गिनना शुरू कर देगी। रशीद की दादी ने उसे एक तरफ करते हुए जब नीचे झांका तो उनके चेहरे पर कोई तासुर नहीं उभरा, गोया इन्होंने कुछ देखा ही ना हो। रशीद ने उनकी निगाहों के ताक़ुब में देखा
تو مکان پہلے کی طرح خالی، ویران اور سنسان پڑا تھا۔ وہاں نہ ہی کوئی روشنی تھی، نہ ہی کوئی لڑکی جو اپنے بالوں میں کنگھی کر رہی ہو۔ رشید نے یہ جان کر خدا کا شکر ادا کیا کہ وہ لڑکی یہاں نہیں بیٹھی تھی، خود ہی اندر چلی گئی ہوگی۔ اچھا ہوا کہ دادی اسے دیکھ نہیں پائیں۔ وہ اپنی دادی کے ساتھ نیچے آ گیا۔ دادی کچھ اپنی پریشانی میں بھی مبتلا تھیں۔ ان کے چہرے پر گہری سوچ کے آثار تھے۔ بیٹے، دنیا میں صرف انسان ہی نہیں ہوتے، انسان کے علاوہ بھی کئی مخلوقات ہیں۔ میں نے اگر اگلی بار تمہیں چھت پر اس گھر میں جھانکتے دیکھا تو مجھ سے بہت بری طرح ڈانٹ کھاؤ گے۔ تم سمجھتے کیوں نہیں ہو؟ یہ خالی اور ویران مکان ہے، یہاں کسی بھی قسم کی مخلوق ہو سکتی ہے۔ دادی اپنے تجربے سے بتا رہی تھیں، جبکہ رشید کو ان کی ان باتوں پر غصہ آتا تھا۔ وہ اس کی جیتی جاتی محبت کو وہم کہہ رہی تھیں۔ بہرحال وہ بھی کہاں باز آنے والا تھا۔ اگلے دن جمعہ تھا۔ دادی نے اسے کہہ دیا تھا کہ جمعے کی نماز پڑھ کر لازمی میٹھا لے آنا، میں نے بنا کر پورے محلے میں تقسیم کرنا ہے۔ اس نے ایسا ہی کیا۔ جمعے کی نماز کے بعد دادی کے ہاتھ میں میدا وغیرہ تھمایا اور خود چپکے سے چھت پر آ گیا۔ دادی مٹھائیاں بنانے میں مصروف ہو گئیں، جبکہ رشید اپنی محبوبہ کو تلاش کرنے لگا۔ آج موسم خلاف معمول بہت اچھا تھا۔ آسمان پر بادل چھائے ہوئے تھے، گرمی کی شدت میں کمی آ گئی تھی۔ رشید بہانے سے چھت پر گیا، نیچے تانکا جھانکی شروع کر دی۔ تھوڑی ہی دیر گزری تھی کہ وہی حیالہ اسے نظر آ گیا جو ہمیشہ اس کی نظروں میں سما جایا کرتا تھا۔ رشید نے دیکھا، وہ بھی اسے دیکھ کر مسکرائی اور سیڑھیاں چڑھتی ہوئی اوپر آ گئی۔ رشید کا تو مانو دل دھڑکنا بھول گیا تھا۔ اپنی محبت کو قریب سے دیکھنے کا یہ پہلا موقع تھا جو اسے مل رہا تھا۔ رشید اپنی دل کی دھڑکنوں کو سنبھالتے ہوئے سیدھا ہو کر کھڑا ہو گیا۔ لڑکی اس کے قریب آئی تو رشید نے دیکھا کہ وہ عجیب و غریب وضاقتہ کی مالک تھی۔ اس کا دل دھڑکنا جو بھول چکا تھا اب اپنے ہوش و حواس میں آ گیا تھا۔ بے پناہ خوبصورتی، گورے رنگ کے باوجود بھی اس لڑکی میں کوئی غیر انسانی چیز تو تھی جو رشید کو محسوس ہو رہی تھی۔ یا تو اس کی گہری کالی آنکھیں جو اس کے چہرے پر حد سے زیادہ نمایاں تھیں، یا پھر اس کا معمول سے لمبا قد۔ رشید کو عجیب سا محسوس ہو رہا تھا، لیکن وہ اس سے باتیں کرتا رہا۔ باتیں کرتے کرتے رشید کو محسوس ہوا کہ لڑکی ٹکٹکی باندھے اسے دیکھ رہی ہے۔ وہ نہ دائیں دیکھتی نہ بائیں جانب، سیدھا اسی کو دیکھے جاتی۔ یہ بات اسے الجھن میں مبتلا کر رہی تھی۔ تھوڑی ہی دیر کے بعد جمعے کی اذانیں شروع ہو گئیں۔ لڑکی کے چہرے کے تاثرات میں تبدیلی آنے لگی۔ رشید، اب میں جاؤں؟ میرا دم گھٹتا ہے یہاں، میں مزید نہیں رہ سکتی۔ رشید کو کیا اعتراض ہو سکتا تھا؟ وہ تو جیسے اس کے حکم کا پہلے ہی تابع تھا۔ وہ نیچے چلی گئی۔ تھوڑی دیر کے بعد رشید اپنی چھت سے نیچے گیا تو دادی نے اسے آتے دیکھ لیا۔ اب تو دادی نے خوب شور مچایا، اسے اچھی خاصی جھاڑ پلائی کہ اسے شرم آنی چاہیے ایسی حرکتیں کرتے ہوئے جس سے دادی نے اسے منع کیا تھا۔ رشید نے اپنے ہاتھ کان سے لگا کر توبہ کر لی کہ وہ آئندہ کبھی چھت پر نہیں جائے گا۔ ویسے بھی دادی نے اسے اپنی قسم دی تھی کہ وہ اپنے گھر کی چھت سے وہاں نہیں جھانکے گا، لیکن کہتے ہیں کہ عشق اور مشق چھپائے نہیں چھپتے۔ رشید کب تک صبر کرتا؟ کچھ روز تو چپ کر کے بیٹھا رہا، لیکن پھر اپنے ایک دوست کے گھر چلا گیا۔ اس کے دوست کا گھر بھی اسی محلے میں واقع تھا اور اس مکان کی چھت دوسری طرف سے اس لڑکی کے مکان کے چھت سے ملتی تھی۔ اب رشید وہاں سے اس لڑکی سے بات چیت کرنے لگا۔ اپنے دوست کے مکان کی چھت پر اگرچہ اسے زیادہ موقع نہیں ملتا تھا، لیکن وہ ہمیشہ مناسب وقت کا انتظار کرتا اور اس لڑکی کے آتے ہی اس سے باتیں کرنے لگتا۔ وہ اس سے باتوں میں اتنا محو ہوتا کہ اسے آس پاس کی خبر نہ ہوتی۔ اس کے دوست کو اس بات پر کوئی اعتراض نہیں تھا، نہ ہی اس نے اس بارے میں رشید سے کچھ پوچھا تھا۔ رشید بھی حیران تھا کہ اس کے دوست نے اس سے اس بارے میں آخر کیوں دریافت نہیں کیا۔ اس نے خود بھی بتانا مناسب نہیں سمجھا۔ بہرحال ایک دن اس لڑکی نے رشید سے کہا کہ وہ اس سے گھر میں ملاقات کرنا چاہتی ہے۔ رشید کی تو گویا من کی مراد پر آئی۔ اسے کافی تجسس ہوا، وہ تو پہلے ہی اس محجبین کے عشق میں گرفتار تھا۔ لڑکی کے ہمت دلانے پر چھت کی دیوار پھلانگ کر وہ لوگوں کے گھر کی چھت پر کود گیا۔ سیڑھیاں اترتے ہوئے وہ لڑکی اسے دوسرے مکان کی بالائی منزل کے برآمدے میں لے آئی۔ رشید نے دیکھا کہ سارے کمرے خالی تھے۔ لڑکی اس کے ساتھ ساتھ چل رہی تھی۔ ایسا لگ رہا تھا کہ دونوں اس گھر کا ایک حصہ ہیں۔
رشید کو لیکن اب کچھ گڑبڑ ہونے کا احساس ہو رہا تھا۔ آس پاس کے سبھی کمرے بند تھے اور ایک عجیب سا سناٹا چھایا ہوا تھا۔ رشید نے دیکھا لڑکی کے چہرے پر عجیب سی مسکراہٹ تھی۔ تمہاری سہیلیاں کہاں گئیں؟ رشید نے دونوں عورتوں کے بارے میں پوچھا جو اس دن اس کے سامنے بیٹھی کھانا کھا رہی تھیں۔ تبھی لڑکی نے اپنے ہاتھ سے کچھ پانی کے چھینٹے رشید کے منہ پر پھینک دیے۔ رشید کا تو جیسے بدن مارے جلن کے سلگ اٹھا تھا اور پھر اس کا سارا سر آن کی آن میں گنجا ہو گیا۔ رشید نے یہ منظر دیکھا تو جان گیا کہ اس کی دادی کی بات سچ تھی۔ وہ ان آسیب زدہ عورتوں کے شکنجے میں آ گیا تھا۔ اس نے سیڑھیوں کی جانب بھاگنے کی کوشش کی لیکن لڑکی نے رشید کو جانے نہیں دیا۔ اسے گردن سے پکڑ کر زمین پر پٹخ دیا۔ رشید بے ہوش ہو گیا۔ ہوش میں آیا تو ایک غار میں تھا اور اس کے سامنے دو بدصورت دیونما شخص بیٹھے تھے۔ وہ رشید کو دیکھ کر خوفناک آواز میں کہکہے لگانے لگے۔ وہ لڑکی بھی وہیں موجود تھی۔ رشید تھا تو بے شک نکما، لیکن کبھی کبھار گھر کے ساتھ پیر عنایت کی مجلس میں چلا جاتا تھا۔ انہیں ایک دن رشید کی حالت پر ترس آ گیا۔ رشید اس واقعے کے بعد سے کافی گمسم رہنے لگا تھا۔ پیر عنایت صاحب نے ایک دن رشید کو ایک انگوٹھی دی اور کہا کہ جس دن یہ تو پہنے گا تو بڑی سے بڑی مصیبت سے نکل آئے گا۔ اسے پیر صاحب کی یہ بات یاد تھی لیکن کبھی اس بات کو اہمیت نہیں دی تھی۔ آج جب وہ ان جنات کے قبضے میں آیا تو پیر صاحب کی وہی انگوٹھی یاد آ گئی۔ اس نے جیب میں ہاتھ ڈالا۔ خوش قسمتی سے انگوٹھی اس کی جیب میں تھی۔ اس نے جلدی سے وہ انگوٹھی نکال کر شہادت والی انگلی میں پہن لی۔ انگوٹھی پہننے کی دیر تھی کہ ان دیونما لوگوں کے پاؤں سے دھواں اٹھنے لگا اور وہ لڑکیاں چیختی چلاتی رہ گئیں۔ ساری عورتیں اپنی اصل شکل میں آ گئیں۔ ان کی شکلیں خوفناک دیونما جنات کی طرح ہو گئیں اور آن کی آن سبھی دھوئیں کی شکل اختیار کرنے لگے۔ ان کے دھوئیں سے سارا غار بھر گیا جس کی وجہ سے رشید کا دم بھی گھٹنے لگا۔ تبھی زور کی بارش اور آندھی چلنا شروع ہو گئی۔ جب دھواں اور آندھی رکی تو وہ اپنی چھت پر کھڑا تھا۔ اس نے خدا سے توبہ کی کہ آئندہ کے بعد وہ ایسے کسی مخلوق کے دھوکے میں نہیں آئے گا جس کا انسانی دنیا سے کوئی تعلق نہ ہو۔ بعد میں رشید نے محلے میں ایک دکان کھول لی اور اپنی دکان میں آنے والے سبھی گاہکوں کو وہ یہ واقعہ ضرور سناتا ہے۔ میں بھی انہی گاہکوں میں سے ایک ہوں جنہیں رشید کریانے والے نے اپنا یہ قصہ سنایا تھا۔ واللہ عالم اس میں کتنی سچائی ہے اور کتنا جھوٹ، لیکن نہ جانے کیوں یہ واقعہ سناتے ہوئے رشید کے چہرے پر موجود ہیبت دیکھ کر مجھے تو ایسا ہی لگتا ہے کہ یہ واقعہ اس کے ساتھ واقعی پیش آیا۔ اس بارے میں آپ کا کیا خیال ہے؟ مجھے ضرور بتائیے گا۔ اگر آپ کو یہ کہانی اچھی لگی ہے تو اس ویڈیو کو لائک کیجیے اور اس طرح کی مزید ویڈیوز دیکھنے کے لیے ہمارے چینل کو سبسکرائب کیجیے۔ اور ہاں، اگر آپ کی کسی دوست، رشتہ دار یا بہن کے ساتھ خدا نہ کرے ایسا کوئی واقعہ پیش آیا ہے تو ہمیں کامنٹ سیکشن میں اس کے بارے میں ضرور بتائیے۔